अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे, हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। सबसे पहले तो पूरी कौम को इस बात की मुबारक हो कि अब तक ये दावा किया जा रहा है और मेरे ज़राए के ज़रिए अब तक जो ख़बरें मुझ तक पहुँच रही हैं वो ये हैं जनाब आली कि दुआ ज़हरा और ज़हीर इस वक्त जो हैं वो पुलिस की गिरफ्त में हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पूरा वीडियो ज़रूर सुनिएगा, ऐसा ना हो कि बीच में आप स्किप कर करके सुने और आपको पूरी बात समझ में ना आए। तो वो सबसे पहले तो मैंने जनाब जैसे ही ये खबर मुझ तक पहुंची मेरे ज़राए के ज़रिए से कि दुआ ज़हरा और ज़हीर जो हैं वो गिरफ्त में आ चुके हैं, पुलिस की हिरासत में हैं। क्योंकि आप सब लोगों को पता है कि 19 तारीख का टाइम था, सिंध हाई कोर्ट में उनको पेश किए जाना था। लेकिन जो ज़हीर की वालदा हैं और जो उनके भाई हैं उनका ये हतमी फैसला था कि हम सिंध हाई कोर्ट में पेश नहीं होंगे। आप सबको पता होगा, पिछले व्लॉग में मैंने आप सब लोगों को ये बताया था कि मैंने खुद उनके जो वकील हैं राय खुरम, उनसे इस बात की रिक्वेस्ट की है कि जैसे निमरा काज़मी सब लोगों के सामने आ रही है तो इसी तरह से क्योंकि इन लोगों का जो ताल्लुक है वो किसी गैंग के साथ नहीं है तो उसको बिला वजह मशकूक ना बनाया जाए और दुआ ज़हरा को सिंध हाई कोर्ट में पेश कर दिया जाए। और वही बयान जो दुआ ज़हरा सोशल मीडिया पर दे रही है वही बयान अगर वो आकर सिंध हाई कोर्ट में दे दे तो ये ज़्यादा बेटर मामला हो जाएगा। लेकिन उस वक्त जो दुआ ज़हरा के वकील हैं उन्होंने मेरे कहने पर, मेरी रिक्वेस्ट पे, एक तो उनका शुक्रिया कि ये बात पे उन्होंने कन्विंस करने की पूरी कोशिश की थी ज़हीर की फैमिली को। लेकिन ज़हीर की फैमिली का एक स्टांस था, एक तो ये कि वो कहते हैं कि जी लड़की जो है वो पसंद करती थी लड़के को, लड़का पसंद करता था लड़की को, इन दोनों ने शादी कर ली। अब हम सिंध जा जा के वहाँ के कोर्ट्स के चक्कर नहीं लगाएंगे। और वो चाहते थे कि जो भी प्रोसिक्यूशन हो या जो भी आगे डेवलपमेंट्स हो वो सारी की सारी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हो। दूसरा ये कि आपको ये भी पता है सिंध हाई कोर्ट का जो कानून है वो डिफरेंट है और जो लाहौर हाई कोर्ट का या पंजाब का कानून है वो डिफरेंट है। यहाँ पे 16 साल हद जो है वो मुकर्रर है और वहाँ पर 18 साल हद मुकर्रर है। और उसके अलावा भी पंजाब के अंदर अगर लड़की की उम्र 16 साल नहीं भी होती और वो एज ऑफ प्यूबर्टी हासिल अटेन कर चुकी होती है तो भी उसका निकाह जो है वो माना जाता है। लेकिन सिंध के जो असूल हैं वो थोड़े डिफरेंट हैं और यही वजह है कि दुआ ज़हरा पिछले काफ़ी दिनों से पंजाब यूनिवर्सिटी में रह रही थी। यहाँ तक तो तमाम यूट्यूबर्स को पता था, लेकिन इससे आगे की कहानी अब मैं आपको सुनाती हूँ। आगे की कहानी ये है कि जैसे ही दुआ ज़हरा और उनके भाई को या उनकी वालदा को ये बात पता चली थी कि पुलिस अब बहुत ज़्यादा रेड्स करना शुरू हो गई है, यहाँ तक कि पंजाब यूनिवर्सिटी के जो करता धरता वहाँ के जो हेड थे जिनके अंडर पूरी पंजाब यूनिवर्सिटी आती थी, कर्नल उबैद, उन्होंने भी इस पर स्टैंड ले लिया था। कर्नल उबैद ने इसलिए स्टैंड लिया था क्योंकि ज़हीर की जो वालदा हैं वो भी पंजाब यूनिवर्सिटी में रहती हैं, वहाँ की मुलाजिम है। उसका जो भाई है वो भी वहाँ पे रहता है, उससे पहले उसके वालिद जिनकी डेथ हो चुकी है वो भी वहाँ पे रहते हैं। इसीलिए कर्नल उबैद को जब सारे मामले का पता चला और लड़की ने यानी कि दुआ ज़हरा ने जब कर्नल उबैद को सारी बात बताई कि मैं अपनी मर्जी से आई हूँ और अपनी मर्जी से मैंने शादी की है, तो कर्नल उबैद ने इस चीज़ पर स्टैंड ले लिया था। हालांकि उनको इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना भी रहा। अच्छा, फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से ये लोग कहाँ चले गए जब इनको पता चला कि रेड्स बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं? तो मैं इनकी एग्जैक्ट लोकेशन आपको बताती हूँ। एग्जैक्ट लोकेशन इनकी थी केपे की, यानी कि ये लोग वहाँ से चले गए थे नॉर्दर्न एरियाज़ में। और नॉर्दर्न एरियाज़ में जब ये लोग गए तो वहाँ से इनका जो राब्ता था वो लगातार अपने वकील यानी कि राय खुरम साहब के साथ था, आज से 3 दिन पहले तक। लेकिन पिछले 3 दिन से 3 दिन या 48 घंटे आप इसे समझ लें या 72 घंटे समझ लें कि 72 घंटे से उनका राब्ता जो है वो अपने वकील के साथ बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, अब इसकी दो रीजंस हो सकती हैं। रीज़न नंबर 1 ये है कि मैं हर साल जो है नॉर्दर्न एरियाज़ जाती हूँ और वहाँ पर जाकर सिग्नल्स अक्सर काम नहीं करते हैं, फ़ोन्स काम नहीं करते हैं, वहाँ पे जाके एसकॉम की सिम भी लेनी पड़ती है। एक तो ये वजह हो सकती है। दूसरी वजह ये है कि क्योंकि सिग्नल्स नहीं आ रहे, क्योंकि वकील से रब्ता नहीं हो पा रहा, 24 तारीख आने वाली है, सिंध हाई कोर्ट में पेश किया जाना है लड़की को, तो उसकी वजह से अब जो जितने भी लोग हैं वो मुबैना तौर पर ये दावा करें कि लड़की को पकड़ लिया गया है और इसमें चांसेस हो सकते हैं कि उनको डिटेक्ट कर लिया गया हो, क्योंकि आपको पता है लोकेशन से आप या EMEI नंबर से आप किसी को भी पकड़ सकते हैं। अच्छा जी, अब हम आते हैं कि जो 2 लोग पहले से गिरफ्तार हैं जो इस वक्त सिंध पुलिस की हिरासत में, जिसमें एक निकाह खां है और दूसरा असगर जो कि निकाह का गवाह था, उन्होंने अब अपना इब्तदाई बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। इब्तदाई बयान में उन्होंने क्या कहा है और दूसरी तरफ जो लड़की का चचा ससुर है यानी कि ज़हीर का जो चचा है उन्होंने क्या बयान दिया, पहले ये 2 बातें सुन ले, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि दुआ ज़हरा के बयान को किस तरह से अब आगे टेम्पर किया जाने की तैयारी शुरू हो चुकी है। सबसे पहले तो ये बता दूं कि जो लड़का यानी कि ज़हीर और जो लड़की यानी कि दुआ है, इन्होंने जब शादी की थी तो शादी करके सबसे पहले इन्होंने जिनके घर में जाके पनाह ली थी वो सबसे पहले इनके दादा का घर था। दादा के घर से फिर ये आ गए थे अपने चचा के घर।
اب یہ جو چچا ہیں انہوں نے اپنا ابتدائی بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروایا ہے، اور یہ بات میں نے آپ کو آج سے 1 مہینہ پہلے بتا دی تھی. یہ وہ باتیں ہیں جو آج آپ کو یوٹیوبرز بتا رہے ہیں. 1 مہینہ میں نے آپ کو پہلے یہ بات بتائی تھی کہ جو ظہیر کے چچا ہیں وہ ایک ڈرائیور ہیں، اور جس شخص کے پاس وہ ڈرائیور ہیں وہ اس علاقے کا ایک بہت بڑا نامور آدمی ہے، بڑا باعزت آدمی ہے. پولیس کو جب دعا زہرا کیس کے بارے میں پتا چلا تھا تو سب سے پہلا جو تانا بانا انہوں نے پکڑا تھا وہ اس با اثر اور نامور شخص کا پکڑا تھا جس کے بارے میں مبینہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ اس کے ڈیرے پہ یہ چھپے ہوئے ہیں. اس کے بعد جناب کیا ہوا کہ اس شخص کے پاس پولیس گئی تھی، اور اس شخص نے آگے سے اپنے ڈرائیور یعنی کہ ظہیر کے چچا کو بلایا، اور اسے ساری انٹیروگیشن کرنے کے بعد اس شخص نے، جب پولیس نے کہا کہ دعا زہرا کو ہماری تحویل میں دیا جائے، اس شخص نے ایک بڑا پازیٹیو کردار یہ ادا کیا تھا. اس نے کہا تھا کہ اگر ہم لڑکی کو ایسے ہی پولیس کو دے دیں گے، کل کو پولیس مار دھاڑ کے کوئی بھی بیان اپنی مرضی کا توڑ مروڑ کے جو ہے وہ پیش کروا لے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم ڈی پی او کی موجودگی میں جا کر لڑکی کو ہینڈ اوور کریں گے، تاکہ لڑکی کو بازیاب کرانے کے باوجود اگر کل کو ہم پہ الزام آئے تو یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے. وہی وہ بااثر شخص تھا جس کا انٹرویو بھی میں آپ کو اپنے پریویس بلاگز میں دکھا چکی ہوں، جس کے بارے میں لوگ آپ کو آج بتا رہے ہیں. اب جناب ہوا یہ تھا کہ وہ بااثر شخص اور ظہیر کے چچا اور ان کی فیملی کے لوگ اور ان کے محلے کے کچھ لوگ، کچھ گارنٹرز، دعا زہرا کو اور ظہیر کو پولیس کی کسٹڈی میں، کیونکہ اس وقت بھی پنجاب اور سندھ کی پولیس یہاں پر موجود تھی، ان کی کسٹڈی میں ڈی پی او کے آفس لے کر گئے تھے، اور وہاں ڈی پی او کی موجودگی میں لڑکی اور لڑکے کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہوا تھا. اس کے بعد وہ ہائی کورٹ گئے تھے، اور اس کے بعد ہائی کورٹ نے لڑکی کو دارالمان جانے کے بجائے جو ہے وہ کہا تھا کہ آپ اپنے شوہر کے ساتھ جا سکتی ہیں. لیکن ظاہری بات ہے کہ دعا زہرا کے جو والد ہیں وہ اس کیس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں، ان کو ایٹ اینی کاسٹ ان کی بیٹی چاہیے. اس کے بعد جو ہے چھاپے پڑنا شروع ہو گئے، اور چھاپے پڑنے کے بعد میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ دونوں کے پی کے چلے گئے. کے پی کے سے 3 دن سے ان کا رابطہ اپنے وکیل کے ساتھ بالکل منقطع ہے. اور پھر جو ظہیر کی والدہ ہیں وہ اتنی زیادہ پریشان ہوئیں کیونکہ ان کو اس بات کا پورا ڈاؤٹ تھا کہ ان کی بہو یعنی کہ دعا زہرا اور ان کا بیٹا جو ہے وہ پولیس کی حراست میں ہیں، اور ان کو اس بات کا بھی ڈر ہے کہ آگے دعا زہرا کا جو ابتدائی بیان ہے اس کو ان کو زد و کوب کر کے الگ کر کے ان کا جو بیان ہے اس کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جا سکتا ہے. اسی لیے ظہیر کی والدہ نے لاہور ہائی کورٹ سے رابطہ کر لیا، اور لاہور ہائی کورٹ سے رابطہ کرنے کے بعد یہ کہا کہ ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ہیرسمنٹ کا کیس انہوں نے درج کر دیا. آپ کو یاد ہوگا پچھلے ولاگ میں میں نے یہ بھی کہا تھا کہ میں نے رائے خرم صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ جناب اگر آپ سب کو پتہ ہے کہ لڑکی جو ہے اس کا کسی گینگ وینگ سے کوئی تعلق نہیں ہے تو برائے مہربانی آپ کیا کیجئے کہ ان کو سب کے سامنے منظر عام پر لے کر آئیے. اب اس چیز کا فیصلہ ہونا ہے 24 تاریخ کو. اگر لڑکی 24 تاریخ کو کورٹ میں پیش ہو جاتی ہے یعنی سندھ ہائی کورٹ میں تو یہ بات 100% کنفرم ہو جاتی ہے کہ اس وقت پولیس کی حراست میں ہے. اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو پھر اس کا دوسرا راستہ یہی ہے کہ ان کے سگنلز جو ہیں وہ وہاں کے پی کے میں جا کر بند ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ سے یہ قیاس رائیاں چل رہی ہیں کہ اس وقت پولیس کی تحویل میں وہ آ چکے ہیں. اب بات کر لیتے ہیں ان 2 گواہان کی جن کے بارے میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ اصغر جو نکاح کا گواہ ہے، جس کے بارے میں تمام یوٹیوبرز آپ کو جھوٹ بول رہے ہیں کہ وہ ظہیر کا کزن ہے، وہ کزن نہیں ہے. اس نے اپنے ابتدائی بیان میں یہ بات ریکارڈ کروائی ہے کہ میں ان کا محلے دار ہوں اور ظہیر کے بھائی کے ساتھ کئی سالوں سے کام کرتا ہوں، اور جیسے کہ آپ ایک علاقے کے رہنے والے ہوتے ہیں، ایک ساتھ آپ کئی سالوں سے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو اسی بنیاد پہ میں نے اس نکاح کی گواہی دی تھی. اور جو نکاح خواہ ہے وہ بیچارہ اتنا برا پھنسا ہے کہ اس بیچارے کو مار پڑ رہی ہے، کبھی ریمانڈ پہ اس کو لے رہے ہیں اور وہ ایک ہی بیان ریکارڈ کرایا جا رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ میں تو وہ نکاح خواہ ہوں ہی نہیں، میرا نام استعمال ہوا ہے. اور اس کے بارے میں 1000 دفعہ آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں کہ رائے خرم جو کہ دعا زہرا کے وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ یہ وہ نکاح خواہ ہے ہی نہیں. لیکن پولیس آپ کو پتہ ہے ڈنڈے مار مار کے وہ ہاتھی کو بھی کہہ دیتی ہے کہ تم بیان دو کہ میں چوہا ہوں. تو اگر دعا زہرا واقعی ہی ان کی حراست میں ہے تو اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ اب دعا زہرا بھی اپنی سٹیٹمنٹ کو شاید اگر دباؤ کو برداشت نہ کر پائی تو بدل لے گی. ایک اور بات سامنے آ رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ دعا زہرا کے جو وکیل ہیں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ دعا زہرا جو ہے وہ ٹیکسی سے آئی تھی اور 22,000 روپے کرایہ بنا تھا اور وہ ظہیر نے ادا کیا تھا. تو یہ بات 100% کنفرم ہو گئی ہے کہ دعا زہرا ٹیکسی میں ہی آئی تھی، اس کا کرایہ 22,000 ہی بنا تھا. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا کہ دعا زہرا کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی شامل تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ ٹیکسی والی بات آپ کو دوسرے یوٹیوبرز بتا رہے تھے تو میں نے آپ کو سب سے پہلے یہ بات بتائی تھی کہ
दुआ ज़हरा टैक्सी में ही आई है, 22,000 किराया ही बना है, लेकिन बहुत सारे लोगों का उस वक्त सवाल ये था कि वो अकेली टैक्सी कैसे करा सकती है। उस वक्त मैंने आपको बताया था कि ज़हीर का जो कज़न है वो टैक्सी चलाता है, इसीलिए ज़हीर ने अपने कज़न से ही कहा था कि टैक्सी में उस लड़की को वहाँ से लेकर लाहौर तक लेकर आओ, जो कि अब कंफर्म हो चुका है। हाँ, अलबत्ता कुछ कयासराइयाँ ये भी हो रही हैं कि उस गाड़ी के अंदर ये जो गवाह था असगर, ये भी बैठा हुआ था, और भी 3 लोग बैठे हुए थे, एक फीमेल भी बैठी हुई थी। तो ऑब्वियसली वो इसलिए बैठे हो सकते हैं कि आपको याद होगा आज से 1 महीना पहले ही मैंने आप लोगों को ये बात बता दी थी। क्या बताया था मैंने आपको? मैंने उस वक्त आपको ये बताया था कि दुआ ज़हरा जो है, इसने ज़हीर और उसकी फैमिली को कहा था कि आप लोग रिश्ता लेकर मेरे घर पे आएँ। और अकॉर्डिंग टू माय सोर्सेज, जो दुआ ज़हरा की सास हैं वो और ज़हीर और उसका भाई और ये असगर, ये सारे मिलकर कराची जा रहे थे। आधे रास्ते में ये पहुंचे दुआ ज़हरा के घर पे, बकौल दुआ ज़हरा का झगड़ा हुआ। उसकी वालदा ने ये रिश्ता करने से इनकार कर दिया, जिसपे कि दुआ ज़हरा ने ज़हीर से रब्ता करके, उसकी वालदा से रब्ता करके उनको ये कहा था कि आप लोग जहाँ पर भी हैं वापस पंजाब वापस चले जाएं, और मेरे वालिदैन जो हैं वो इस रिश्ते के लिए नहीं मान रहे हैं। जिसके बाद आप लोगों को याद होगा कि मैंने आपको उस व्लॉग में ये भी बताया था कि ज़हीर के कुछ रिश्तेदार कराची में रहते थे। इन लोगों ने क्या किया, ये लोग कराची में जाकर अपने रिश्तेदारों के पास 1 दिन के लिए रहे, और 1 दिन के लिए ये वहाँ पर एक होटल लेकर रहे, और फिर बाद में ये वापस आए थे। तो मैंने आपको उस वक्त बताया था कि बहुत सारे कवी इम्कानात हैं कि दुआ ज़हरा जो है वो अगले दिन भागी ही इसलिए है क्योंकि उसको पता था कि ज़हीर एंड फैमिली जो है वो कराची में मौजूद हैं, और उसके बाद ज़हीर ने वहाँ से टैक्सी का अरेंज किया और दुआ ज़हरा को लेकर वो लोग आ गए। और अगले दिन, जैसा कि अकॉर्डिंग टू दुआ ज़हरा, कि उसने जैसे ही निकाह किया, निकाह करने के बाद उसने अपने वालिद को व्हाट्सएप किया, और बकौल दुआ ज़हरा के कि वो अपने घर पे ख़त भी छोड़ कर आई, लेकिन उसके वालिदैन ये बात मानने को तैयार नहीं है। अब देखना यह है कि दुआ ज़हरा अब अपनी अर्ली स्टेटमेंट क्या देती है। लेकिन एक बात मैं बड़ी शर्म के साथ ये कहना चाहती हूँ, आज मैंने कुछ यूट्यूबर्स को सुना, और आप लोग बार बार कहते हैं यूट्यूबर्स का जिक्र क्यों कर रहे हैं, मैं आपको बताती हूँ मैं क्यों जिक्र कर रही हूँ। जब भी कोई सोर्स से खबर हम तक पहुँचती है तो हम लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप्स बने होते हैं जिसपे हम तमाम यूट्यूबर्स आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं। अगर किसी खबर का सही तरीके से पता ना हो तो हम लोग आपस में न्यूज़ सोर्स शेयर भी कर लेते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है, एक यूट्यूबर के पास अगर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वो दूसरे से कंफर्म करने के लिए उसको कॉल भी कर लेता है। आज मैं बड़ी माज़रत के साथ नाम लेना चाहूँगी, हमारी बहुत प्यारी, बहुत सीनियर, बहुत अच्छी दोस्त हैं, यूट्यूबर हैं, महरीन सिफ्तान। जब ये वाक़या हुआ तो मैंने सबसे पहले उनके साथ शेयर किया था, और मैंने उस वक्त दुआ ज़हरा से ख़ुद फ़ोन पे बात की थी, और मैंने सबसे पहले कॉल करके ये इत्तला उनको दी थी, और मैंने उनसे कहा था कि आप लोग अपनी रिपोर्टिंग कीजिए, आप लोग सब कुछ कीजिए, लेकिन इसमें गैंग को इन्वॉल्व मत कीजिए क्योंकि मेरी पर्सनल बात हुई है। उन्होंने मुझसे सारी डिटेल्स ली, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी रिपोर्टिंग में लगातार ये बात करती आईं, और ना सिर्फ वो करती आईं, उन अकेली पे मैं ब्लेम नहीं करती, तमाम यूट्यूबर्स के साथ मैंने ये इन्फॉर्मेशन शेयर की, लेकिन सबके सब आपको ये बात बताते रहे। और जब मैंने तमाम यूट्यूबर्स को फ़ोन करके कहा कि आप लोग गलत रिपोर्टिंग क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने एक ही बात आगे से मुझे सुनाई कि जी हमें व्यूज़ आ रहे हैं, हम लोगों को वो सुनाएंगे जो लोग सुनना चाहते हैं, वो नहीं सुनाएंगे जो सच है, जो हकीकत है। मुझे बड़ी शर्म आई आज उनका व्लॉग देखा बहुत अरसे के बाद, जिसमें कि वो कह रही थी कि मैंने तो कभी कहा ही नहीं है कि दुआ ज़हरा का किसी गैंग से ताल्लुक़ है। और उन्होंने ये कहा, मैं मतलब सर पकड़ के लिटरली बैठ गई कि उन्होंने कहा कि मैंने तो कभी नहीं कहा कि उसके ताने बाने किसी गैंग या डार्क वेब से मिलते हैं। जबकि आप ऑडियंस, आप लोग अब इस बात का फ़ैसला करें कि आप पहले दिन से ये तमाम यूट्यूबर्स आपको ये नहीं कह रहे थे कि दुआ ज़हरा का ताल्लुक जो है, जो लोग उसको लेकर गए हैं वो गैंग से है, उसमें 70 से 80, 40 से 50 अफराद शामिल हैं, डार्क वेब का उससे ताल्लुक है। अब ये स्टेटमेंट इस तरह से बदली जा रही है कि नहीं, हम तो कह रहे थे ऐसा हो सकता है। तो बात यह है कि हम लोगों ने आप तक जो खबर पहुंचानी होती है वो हो सकता है या हो सकेगा की बुनियाद पे नहीं करनी होती। हमने आपसे खबर शेयर करनी होती है पूरी बावसूख ज़राए से। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मैं इसलिए इतनी बुरी बन गई, लोगों को मुझ पर गुस्सा आया क्योंकि मैंने सीधी सीधी बातें की। अनफॉर्चुनेटली कुछ लोगों ने मुझे कहा कल को आपकी बेटी भी होगी, ये है वो है। तो बात पता क्या है, देखें, हमारे घर में 11 मुलाजिम काम करते हैं, उनमें से एक मुलाजमा आई और उसने कहा कि मेरी 13 साल की बेटी ने एक लड़के के इश्क में अपने हाथ की जो वेन्स हैं वो काट ली हैं।
اور اس چکر میں ان کے اوپر کیس بن گیا تھا اور میرے فادر نے ان کو چھڑوایا تھا. تو ہمیں پتہ چلا کہ او مائی گاڈ 13 سال کی لڑکیاں یہ حرکتیں بھی کر رہی ہیں. آئی سویئر میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے یہ بات کرتی ہوں. دوسرا واقعہ ہمارے علاقے کے پاس پیش آیا جہاں پر ایک عورت نے اپنے آشنا کے ساتھ بھاگ کے شادی کی اور بعد میں وہ آشنا اسی کی 13 سال کی بیٹی کے ساتھ سیٹ ہو گیا. جب ہم نے یہ سنا تو ہمیں پتہ چلا کہ دنیا میں قیامت آنے والی نہیں آ چکی ہے. اور تیسرا واقعہ جو ہے وہ پیش آیا کہ جب ایک ملازمہ جو کہ ہمارے نیبرز کے گھر میں کام کرتی ہے اس نے آ کر یہ بتایا کہ ان کا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے اور رات کے ٹائم جب تمام لوگ, آپ کو پتہ ہے کہ جو بیچارے غریب لوگ ہوتے ہیں یہ ایک ہی کمرے میں سارے سوتے ہیں کہ ایک ہی کمرے میں کولر لگا ہوا ہے, تو آج کل گرمی ہیٹ سٹروک, تو ان کی ایک 13 سال کی ہی بچی گھر کی چھت پہ کچھ نازیبا حرکات کرتے ہوئے پکڑی گئی, اور جب گھر والوں نے پکڑ لیا تو وہ جو لڑکا پکڑا گیا وہ بھی ایک ٹین ایجر لڑکا تھا. تو مطلب اس طرح کے واقعات سے ہمارا پالا اس لیے پڑتا رہتا ہے کیونکہ ہم لوگ آئے روز کوئی نہ کوئی واقعہ سنتے اور دیکھتے رہتے ہیں. لوگوں نے مجھ پہ تنقید کی کہ آپ کو شرم نہیں آتی کہ 14 سال کی 15 سال کی لڑکی کے اوپر آپ تنقید کریں. بھائی 14 سال کی لڑکی اگر ایسی حرکت کر رہی ہے, وہ اپنی مرضی سے بھاگ رہی ہے, اپنی مرضی سے شادی کر رہی ہے, فرق صرف اتنا ہے کہ میں نے دوسرے یوٹیوبرز کی طرح مسالے لگا لگا کے یہ نہیں کہا ہائے وہ بیچاری, ہائے وہ گینگ, ہائے وہ ڈارک ویب, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. پہلے دن سے میں نے آپ کو کلیئر اینڈ کٹ بات بتائی تھی کہ وہ لڑکی اپنی مرضی سے بھاگی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اس کا ابتدائی بیان ریکارڈ ہوتا ہے اس میں وہ کیا کہتی ہے. میں نے آپ کو بتا دیا نکاح خاں نے کیا بیان دیا, میں نے آپ کو بتا دیا دعا زہرا کا ابتدائی بیان ٹیمپر کیا جا سکتا ہے, میں نے آپ کو بتا دیا نکاح خاں بیچارہ جس کو پکڑا ہوا ہے اتنا مارا ریمانڈ کیا, وہ بیچارہ ایک ہی بات کر رہا ہے. اس کے چچا نے, ظہیر کے چچا نے جو بیان دیا میں نے آپ کو وہ بھی بتا دیا ہے, اور جو ظہیر کی والدہ ہیں ان کے بارے میں بھی. ایک آخری سوال یہ کہ بہت سارے لوگوں نے کہا دعا کے جو سسرال والے ہیں اگر وہ اتنے سچے ہیں تو بھاگ کیوں رہے ہیں. بھاگ اس لیے رہے ہیں کہ پولیس ان کو پکڑ کے سندھ ہائی کورٹ میں پیش کرنا چاہتی ہے. اگر تو وہاں پہ صرف بیان اور سٹیٹمنٹ کی حد تک بات ہوتی تو وہ لوگ پیش بھی ہو جاتے. وہ ڈرے ہوئے اس لیے ہیں کیونکہ یہ بہت ہائی پروفائل کیس بن گیا ہے. وہ بہت غریب لوگ ہیں. غریب لوگ سے مراد یہ ہے کہ ویسے تو وہ ایک لوور مڈل کلاس سے ان کا تعلق ہے, لیکن وہ اس گینگ شینگ کی باتیں سن کے اس قدر گھبرائے ہوئے ہیں کہ ان کے اپنے وکیل نے ان کو 10 دفعہ مشورہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ لوگ پیش ہو جائیے, لیکن وہ اس بات کے اندر جو ہے نا امیچیورٹی کا مظاہرہ کر رہے تھے, اور وہی امیچیورٹی جو ہے وہ ان کے گلے پڑ سکتی ہے. اب تک کی ساری اپڈیٹس میں نے آپ کو بتا دی, اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ان کی لاسٹ جو لوکیشن ہے وہ کے پی کے کی تھی, جو کہ کسی کو بھی نہیں پتا. تو جناب یہ سب کچھ میں نے بتایا ہے. اب آپ لوگوں پہ میں فیصلہ چھوڑتی ہوں, سینٹیمنٹل ہونے کے بجائے تھوڑا سا جذباتی فیصلہ لینے کے بجائے آپ تھوڑا سا عقل سے سوچیں اور آئیں کامنٹ سیکشن میں اور بتائیں کہ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.